अस्सलाम वालेकुम। मैं समिया नाज़ ज़ैन आज फिर यहाँ पे गपशप पे आ गई हूँ और आज जिस चीज़ पे हम बात करेंगे वो है कि बच्चों की हम किस तरह से बेहतर तरीके से परवरिश कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि आज मैं अकेली बैठी हुई हूँ, ज़ैन की थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं थी तो वो आज मेरे साथ नहीं होंगे, लेकिन हमेशा की तरह आप तो मेरे साथ हैं, तो अकेली तो मैं हूँ नहीं हूँ, ये तो गलत हो जाएगा बात कहते हुए। तो थोड़ी सी मदद मुझे आज भी चाहिए आप लोगों से, जो मुझे देख रहे हैं सुन रहे हैं वो मुझे बता दें कि आवाज़ ठीक जा रही है और सलाम भी कह दें ताकि मुझे पता चल जाएगा कि सब कुछ ठीक चल रहा है। साथ में मैं अपनी थिकनेस भी थोड़ी सी ठीक कर लूँ ताकि वो भी सही हो जाए। चले ये तो हो गया। और आज सारा कुछ मुझे अकेले करना पड़ेगा। कुछ लोगों ने ये भी पूछा था कि जिनके पास फेसबुक नहीं है, अगर वो ये प्रोग्राम देखना चाहें तो वो कैसे देख सकते हैं। तो उनके लिए कि हम लोग यूट्यूब पे भी यही प्रोग्राम जो है इसी टाइम पर लाइव जा रहा होगा वहाँ पर भी, तो अगर वो चाहें तो वहाँ पर लाइव जो है वो देख सकते हैं। और इसी तरह जहाँ वहाँ पे अगर वो कुछ सवाल करना चाहते हैं तो वहाँ के कमेंट में थोड़ा सा वहाँ पे सवाल कर देंगे तो मुझे यहाँ पे नज़र आ जाएगा, तो मैं उनको जवाब देती जाऊँगी। तो और इसके अलावा ये था कि थोड़े से मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी देना चाहती थी कि आपने देखा होगा टिकटॉक तो पे मैं आई गई हूँ। वो एक चीज़ थी जो कि मुझे था कि थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था, लेकिन आ गई हूँ। बच्चे इतने खुश नहीं हैं, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ पे शायद मैंने सोचा था कभी कि मैं पूछूं आप लोगों से कि जब बच्चे हमें मना करते हैं कि हम लोग 3 साल वर्जन पे ना जाएं, जैसे कि फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया, या फिर टिकटॉक हो गया, स्नैप हो गया, तो कहते हैं कि मामा नहीं आप नहीं करो, ये ना करो। तो क्या ये नेगेटिव सोशल कंट्रोल है? या फिर देखो देखो गिरायत कि अगर बच्चों की तरफ से नेगेटिव सोशल कंट्रोल हो तो वो हम अक्सर तेरे कर लें, लेकिन अगर हम वक्सनों की तरफ से हो या फिर एल्डरे की तरफ से हो जो कि उनकी बेहतरी के लिए हम सोचते हैं, तो वो फटाफट बाणवान की तरफ जाते हैं और उनके बताते हैं कि हाँ जी मेरा माँ बाप जो है वो मेरे पर कंट्रोल कर रहा है, मुझे मोबाइल नहीं लेके दे रहा, या फिर वो कंट्रोल करता है कि मैं टिकटॉक नहीं रख सकता, स्नैप पे नहीं जा सकता, ये नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता। आड़ के साथ है नहीं, तो मैं भी एक साख जो है ना बेशर्मी से मिली, शायद मैं एक भेज ही दूँ बाणवान वालों को कि मेरे घर में भी एक साख चल रही है, तो क्या आप मेरी मदद करेंगे कि मुझे सोशल कंट्रोल हो रहा है मेरे बच्चों की तरफ से, तो मैं उसको कैसे थकले करूँ। सलाम का जवाब आया, वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी ज़ैम साहब आप बैठ के मुझे देख रहे हैं देवाही गिली, तो सलम आप मेरे साथ शर्म में नहीं आ सकते अपनी तबीयत की वजह से, तो क्या आप मेरी यहाँ पे मदद करेंगे प्रोग्राम चलाने में? बाक शर्मिन वदत रही सोसो। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे फेसबुक यूज़र लिखा हुआ है, तो मैं ये देख लेती हूँ कि ये कौन है। फड़ाई हिगले और स्वारा शहजाद भाई हैं। हाँ जी वालेकुम सलाम। चांद भी आई हैं, वालेकुम अस्सलाम। आपका भी शुक्रिया कि आप प्रोग्राम देख रहे हैं। और आज जो है आज मैंने पहले सोचा कि मैं बाणव स्ट्रगल से बात करती हूँ, फिर मैंने सोचा नहीं आप लोगों से भी थोड़ा सा पूछ लेती हूँ कि आप किस पे चीज़ पे चाहते हैं कि मैं बात करूँ। तो आपकी तरफ से भी यही कमेंटार मिला था कि आप बाणव त्रागल से पे ही चाहते हैं कि मैं बात करूँ, बाणव त्रागल से, क्योंकि अब हमारा जो ये खनाल है ये असल में थोड़ा सा पाकिस्तानी खनाल होता जा रहा है, क्योंकि काफ़ी लोग जो पाकिस्तान से हैं वो हमें देखना शुरू हो गया और वो कहते भी हैं बार बार कि आप खास ज़्यादातर उर्दू में बात किया करें। जब नावेज में करते हैं तो हमें समझ नहीं आती, तो मैं कोशिश करूँगी अपनी तरफ से पूरी कि मैं उर्दू बोलूँ, लेकिन होता है थोड़ा सा किसी वक्त की आदत पड़ी हुई है तो नावेज में मैं बात करना शुरू कर देती हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि उर्दू में रहूँ। लेकिन आप भी अगर कहीं समझ ना आए तो आप मुझे थोड़ा सा ना वहाँ पे रिमाइंड करवा दें कि आप थोड़ा उर्दू में आ जाए वापस। तो बच्चों की परवरिश ये एक अपना एक कह लें कि एक पूरा एक मजमून है जो कि हम माँ बाप को बगैर किसी किताब के मिलता है। यहाँ होता है ना कई दफ़ा होता है कि आपने कोई काम करना हो तो उसकी पहले आप पढ़ाई करते हैं, बाकायदा सीखते हैं स्कूल से, या फिर आपको कोई समझाता है, ये कुछ कोई करता है, लेकिन जब आपने माँ बाप पढ़ना होता है तो आपको कोई किताब, कोई पेंसिल वगैरह, कोई कुछ नहीं, मजमून वगैरह कुछ नहीं आपने पढ़ा होता पहले से। बस ये आप माँ बाप बन गए, आप ये बच्चा है इसको पालो,
कैसे पालें, बच्चे भी ज़ाहिर है मुख्तलिफ होते हैं, और हो सकता है कि जैसे बच्चे आपके बहन भाइयों के हैं वैसे बच्चे आपके नहीं हैं, या फिर और भी कोई हो सकता है कि आपको कोई मुश्किलातें आ रही हों, तो आपको समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसको कैसे डील करूं या इसको कैसे समझूं या क्या करूं। तो ये कि मुझे अक्सर लोग जो हैं वो फ़ोन भी करते हैं और मुझसे पूछते हैं कि राय लेने के लिए कि हमारा ये मसला हो गया, तो आप हमें बताएं हम इसका किस तरह हल कर सकते हैं या क्या। तो उनको मैं हमेशा ये कहती हूँ कि आपका मसला है, आप इसको बेहतर तरीके से समझ सकती हैं। मैं आपकी ये मदद कर सकती हूँ कि आपको उस मसले के वो ज़रा नज़रअंदाजी उसके ऊपर थोड़ा सा आपको ना फोकस रख सकती हूँ कि आपकी किस चीज़ है जो को आप बेहतर कर सकती हो, उससे आपका मसला भी बेहतर हो सकता है। तो यही है कि जब हमारे बच्चे भी पैदा होते हैं तो ज़ाहिर वो भी जिस तरह हम लोग एक कोरा कागज़ होते हैं, इसी तरह हमारा बच्चा भी कोरा कागज़ होता है। हमें नहीं पता होता कि हमने बच्चा कैसे पालना है, और बच्चे को ये नहीं पता कि उसने माँ-बाप के साथ किस तरह रहना है। तो उन दोनों को ज़ाहिर है एक किस्म का देख लें कि हम लोग एक नई चीज़ में ढलते भी हैं और किसी को ढालना भी होता है। ये पहले बच्चे की भी बात है, लेकिन लाज़मी नहीं कि आप कहें कि दूसरी दफ़ा जब माँ-बाप बनेंगे तो आपने पीएचडी कर ली होगी, नहीं। जब आप दोबारा माँ-बाप बनेंगे तो आप फिर कोरा कागज़ होंगे, क्योंकि एक नया बच्चा जो आपके घर में पैदा हो गया है। वो जो पहले था उसके साथ जो आपने अपने उसको लिखते गए हैं, उसके साथ किताब लिखते गए हैं, वो किताब उस बच्चे की है। जो नया बच्चा है उसकी आपने किताब नए शुरू से लिखनी है। वो पहले वाले की किताब जो है वो साथ में उसके ऊपर नहीं आपने डाल देनी, या फिर वहां से आगे से नहीं लिखनी शुरू करनी, नहीं। यही सोचें कि हर एक बच्चा जो आता है, बेशक आपके 10 बच्चे भी हो जाएंगे तो आपने 10 किताबें उन बच्चों के साथ लिखनी है, क्योंकि हर एक बच्चा अलहदा और मुख्तलिफ है और मुख्तलिफ तरीके से उसको पाला जाता है। और यहाँ तक मुझे कई दफ़ा कुछ सवाल आते हैं कि मेरा बच्चा या उसकी आदतें ख़राब हैं, या फिर बात नहीं मानता, या बदतमीज़ हो गया है, या फिर उसकी वो मुख्तलिफ उसकी आदतें होती हैं जिस पे हम शिकायतें कर रहे होते हैं कि जो हमें अच्छी नहीं लग रही होती, जो हम उनके कहते हैं कि हम उसको ठीक करना चाहते हैं। तो उनको माँ बाप से मैं यही कहूँगी कि आप जब आपका बच्चा पैदा होता है या फिर हमारा बच्चा जब पैदा होता है तो क्या वो बदतमीज पैदा होता है, या फिर वो उसको अल्लाह ताला की तरफ से होता है कि वो सीख के आता है कि आपने ये बात नहीं माननी अपने माँ बाप की, या फिर इसने इस तरह की हरकतें करनी है, नहीं। और देखा जाए जो बच्चा होता है वो पैदाइश से लेकर कम से कम 4 से या 5 साल, कई बार होता है 6 साल भी, वो बच्चा ज़्यादातर कहाँ रहता है, वो घर में रहता है। बाड़ांगे वगैरह में जाता होगा, लेकिन फिर भी अगर उसको उन सालों को हम लोग कम कर लें तो कह लें कि 0 से लेकर तो कम से कम 1 साल, अगर 1 साल तक आपने अपने बच्चे को बाड़ांगे नहीं भेजा तो 1 साल तो वो बच्चा आपके पास ही रहा है, घर ही में रहा है, और उस साल में वो बच्चा कोरा कागज है बिल्कुल। उस कागज के ऊपर हम लोग लिखाई कर रहे हैं, और जो चीजें हम उस पर लिख रहे हैं वही चीजें हमें आने वाले सालों में हमें वापस मिलेंगी। आप यहाँ पे मुझे कमेंट में लिख सकते हैं कि आप क्या मेरे साथ एनी है या कि नहीं है, ताकि मुझे भी पता चल जाएगा कि आप मेरी बात समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे। अगर नहीं समझ रहे तो मैं ज़ाहिर है फिर आपको और समझाने की कोशिश करूंगी। तो अगर हम दोबारा उसी बात पे जाएं कि उस कोरे कागज के ऊपर जो कुछ हम लिखेंगे वही हमें वापस मिलेगा आने वाले सालों में। तो हम लोग सोच समझ के उस कोरे कागज के ऊपर लिखें, और वो चीजें लिखें जो कि हम बर्दाश्त कर सकते हैं या हम लिखना चाहते हैं। अब ये है कि उस पे कागज पे कैसे हम लिखेंगे, वो कागज ये जो बच्चा है ज़ाहिर वो हमें देखता है, वो हमसे सीखता है। मैं उससे बात किस तरह कर रही हूँ उस बच्चे के साथ, अगर ऊंची आवाज में बात कर रही हूँ तो ज़ाहिर बाद में वो बच्चा भी सीख रहा होगा कि शायद बात करते इसी तरह से है। अगर मैं उसको डांट रही हूँ तो वो भी ये सोच सीख रहा होगा कि हाँ शायद डांटना ही जो होता है वो प्यार होता है, या डांट से ही बात चलती है, या डांट से ही बात मनवाई जाती है। तो ये चीजें मैं खुद उसको सिखा रही हूँ,
وہ بچہ پہلے سے سیکھ کے نہیں آیا، یا پھر ہو سکتا ہے کہ اس کو میں اجازت دے رہی ہوں کہ وہ بچہ جو ہے وہ جو کہ وہ باتیں نہ ماننے یا پھر منوانے کے لیے مختلف طریقے اپنائے، یا پھر ہو سکتا ہے کہ وہ بچہ جو ہے وہ اس کو میں بدتمیز بنا رہی ہوں کیونکہ اس کو اجازت دے رہی ہوں۔ کچھ لوگ بچوں کے ہوتے ہیں کہ جب وہ چھوٹے ہوتے ہیں، جب ان کی مرضی نہیں پوری ہوتی تو وہ روتے ہیں، تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، کوئی بات نہیں، چھوٹا ہے، بڑا ہوگا تو ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اس کو ابھی ظاہر ابھی آپ اس کو چھوٹا کر کے اگر اس کو عادت ڈال رہے ہیں کہ نہیں بیٹا جی آپ اگر بات نہیں میں اگر آپ کی مان رہی تو آپ رو گے تو میں آپ کو آپ کی بات پوری کر دوں گی، یا پھر یہ کہ آپ ٹھیک ہے اس طریقے سے ضد کر کے مجھ سے بات منوا لینا، اب اس کی عادتیں بنتی جا رہی ہیں۔ میری سوچ میں تو یہ ہے نا کہ ٹھیک ہے ابھی چھوٹا ہے، بڑا ہوگا تو میں اس کو سنبھال لوں گی، میں ٹھیک کر لوں گی، لیکن مجھے یہ بھول گئی ہوں کہ وہ بچہ جو ہے جو اس کو جیسے جیسے وہ بڑا ہوگا تو وہ اس کی پرسنالٹی بنتی جائے گی، اس کی عادتیں پکی ہوتی جائیں گی، یعنی کہ اس کے پیچھے دماغ میں ایک قسم کا ایک وہ فکس ہوتے جائیں گے کہ وہ نہ چاہتے ہوئے وہ بچہ جو حرکتیں کرتا جائے گا کہ اس کو عادت سی بن گئی ہے۔ اسی طرح ہماری بھی کچھ عادتیں ہوتی ہیں جو کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا اور ہم وہ بچوں میں ڈالتے جاتے ہیں۔ تو اس لیے جب آپ کا بچہ آپ کی بات نہیں مان رہا، یا پھر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ بدتمیزی کر رہا ہے، یا پھر بچے میں وہ جو عادتیں آپ اس میں ڈالنا چاہتے ہیں وہ نہیں آ رہی، تو بجائے اس سے کہ بچے کو آپ فوکس میں رکھیں اور اس کو ڈانٹنا شروع کر دیں، یا پھر اس کی کہتے ہیں کہ ابتراغلسے پہ لگ جائیں، پرورش پہ لگ جائیں، یا پھر اس میں نکتہ چینی کرنی شروع کر دیں، نہیں، تھوڑا سا آپ انگلی گھما کر اپنی طرف لے کے آئیں اور سوچیں کہ میرے میں ایسی کون سی خامیاں ہیں، یا میرے میں ایسی کون سی بری عادتیں ہیں، یا میرے میں ایسی کون سی حرکتیں ہیں جس کی وجہ سے میرا بچہ اس طرح کا ہوتا جا رہا ہے۔ کیا مجھے چاہیے کہ میں اپنے بچے کو اگر بہتر طریقے سے میں پرورش کرنا چاہتی ہوں تو کچھ عادتیں مجھے بھی چھوڑنی پڑیں گی تاکہ اس بچے کو میں بہتر بنا سکوں۔ تو آپ سارے بڑے چپ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی مجھے کچھ کہہ نہیں رہا، کیا بور کر رہی ہوں آپ لوگوں کو، یہاں کے صحیح بتا رہی ہوں؟ آپ اگر آپ کچھ لکھنا چاہتے ہیں، مجھے بھی اس کے سکھانا چاہتے ہیں تو ضرور مجھے بھی سکھائیں، اور یہاں کوئی میرے ساتھ یہاں پہ لائیو آنا چاہتا ہے تو مجھے وہ بھی بتا دیں تاکہ پھر میں انہیں لنک بھیجوں گی تو وہ لائیو آ سکتے ہیں میرے ساتھ۔ اچھا، ایک اور بات تھی جو کہ آج میری کسی سے بات ہو رہی تھی، اور وہاں پر میں نے انہیں کے ساتھ بات کرتے ہوئے بات نکلی تھی ہماری اسی ٹاپک پہ کہ بچوں کے حوالے سے، تو ان سے میں نے یہی کہا تھا کہ اگر دیکھا جائے تو ہم لوگ جو ہوتے ہیں وہ جب ہمارے ارد گرد کے لوگ ہمیں نیگیٹو انرجی دے رہے ہوتے ہیں تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، یا پھر ہوتا ہے کہ ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ رہ نہیں سکتے، یا پھر یہ کہ ان کی وجہ سے میرے گھر کا ماحول خراب ہو رہا ہے، یا میری زندگی میں یا میری صحت پہ اثر پڑ رہا ہے، تو ہم بڑے آرام سے ان لوگوں سے کنارہ کر لیتے ہیں کہ یہ بندہ جو میرے لیے اچھا نہیں ہے، یہ میری صحت کے لیے اچھا نہیں ہے، یا اس کی وجہ سے مجھے غصہ آتا ہے یا میرا موڈ خراب ہوتا ہے، تو ہمارے بڑی آسانی ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے اس بندے سے نا تھوڑا سا کنارہ کر لو، یا سے بات چیت نہ کرو، یا اس کو تھوڑی دیر کے لیے اس سے ناتا توڑ دو، تو یہ خود بعد میں سے دیکھا لیں گے کہ تب میں تک میں اپنے آپ کو ٹھیک کر لوں۔ تو اگر ہم اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے تو ہمارے جو بچے ہیں، کیا ہم لوگ ان کو پوزیٹیو انرجی دیتے ہیں، یا کیا وہ اگر ہم ان کے لیے نیگیٹو انرجی بنے ہوئے ہیں تو وہ بچے بھی ہمارے سے دور ہی بھاگیں گے، ہمارے نزدیک تو نہیں آئیں گے، اڑے رہے نہیں، کیونکہ ظاہر ہے وہ بچے بھی تو یہی سمجھے ہوں گے نا کہ ماما پاپا نے ہر وقت مجھے ڈانٹتے رہتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ میں اپنے کمرے میں زیادہ تر رہوں، یا کہ ماما پاپا جو ہر وقت غصے رہتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ میں اپنے دوستوں میں ٹائم گزاروں تاکہ وہاں پر میں تو ہنسی خوشی میں رہتا ہوں، تھوڑا سا کھول کے ہنس لیتا ہوں اور بات کر سکتا ہوں، یا پھر ماما پاپا پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا میری بات سننے کا تو میں ان کے پاس کیوں جاؤں، میں کسی اور کے پاس چلا جاتا ہوں، کیونکہ ہم لوگ بھی تو ایسے ہی کرتے ہیں نا۔
جی यहाँ पे अब मुझे नाम नहीं नजर आ रहा beklager. तो ये लिखा इन्होंने når ett barn kommer till världen är det allerede 9 måneder gammelt. Vilket som betyr at det tar til seg både kosthold og impulser som har betydning for den videre læringen. Det sies at når barnet allerede er 4 år gammelt, så er personligheten dannet. Den senere læringen bygger videre på denne. Helt enig. जी ये मैं आपसे बात कर रही हूँ क्योंकि ज़ाहिर है कि वो बच्चे को हम लोग एक किस्म का सिखा रहे होते हैं इन डिवाइस, वो बच्चा सीख रहा होता है. तो ये चीज़ है कि आप लोग जब भी सोचते हैं कि मेरा बच्चा मेरे पास क्यों नहीं बैठता, मेरे साथ बातें क्यों नहीं करता, या फिर ये ज़्यादातर बच्चा जो है दोस्तों में क्यों टाइम गुजारता है, तो वो बच्चे की गलती नहीं है, वो गलती आपकी भी है कि आपने बच्चे के साथ किस तरह का रवैया रखा हुआ है कि जिस वजह से आपका बच्चा आपसे दूर भाग रहा है. अगर आप कोशिश करेंगे उस बच्चे के साथ थोड़ा सा अपना रवैया बदलने का, या वो रवैया जो आप अपने दोस्तों के साथ रखते हैं, अगर वही रवैया आप अपने बच्चों के साथ रखेंगे तो बच्चा आपका बच्चा नहीं बनेगा, और ना ही बच्चा आपको अपना माँ या बाप देखेगा, बल्कि वो आपको दोस्त समझेगा और आपके नज़दीक आएगा. और बात जो मैं आपसे कह रही हूँ ये एक आजमाई हुई भी है, और ये फशनी सेठ बातें भी मैं कर रही हूँ, ये वैसे ही मैं अपनी तरफ से नहीं कर रही. तो उसके बाद ये भी होता है कि ये भी फशनी है, मैं उसकी बात करूंगी आपसे कि हमारी जो फशूलियतें होती हैं, ये जो बात या बहन या भाई जिन्होंने लिखी हुई है कि जब बच्चा पैदा होता है तो ऑलरेडी वो 9 महीने का पैदा होता है. Det är sant virkelig. क्योंकि जब वो बच्चा होता है उसकी DNA होती हैं, कुछ गेंदें होती हैं, वो पहले की बनी होती हैं, और वो कहाँ से लेके आता है, वो पीछे से लेके आता है. बेखलागिर. तो वो कहाँ से आती हैं, जैसे कि मेरी माँ होगी, मेरी नानी होगी, दादी होगी, इस तरह के जो रिश्ते होते हैं वो एक किस्म के रिश्ते मेरे साथ आगे आ रहे हैं. ये हम कहते हैं नस्ल से आगे नस्ल बढ़ रही है. तो वो ज़ाहिर है वो जो हरकतें हैं, जो उनकी DNA है, उनके गेनर हैं, वो भी मेरे साथ आए हैं मेरे ग्रुप में. अब जैसे कि मेरी दादी थी, जिस तरह वो अपने रिश्तेदारों के साथ रहती थी, या अपने बाण के साथ रहती थी, अपने बच्चों के साथ रहती थी, वो हरकतें मेरे में भी आई होंगी. और वो ये नहीं है कि मुझे पता है, नहीं, वो बेविस में मुझे पता होगा, रखी हुई है और मैं वो हरकतें करती रहती हूँ. अब कई दफ़ा आपने सुना होगा, हम लोग कहते होते हैं कि ये बच्चा जो है ये अपनी दादी पे चला गया है, इसकी हरकतें अपनी दादी की तरह हैं. ये बातें नहीं है, ये बिल्कुल संत है कि उसकी वाकई कुछ हरकतें ऐसी होंगी जो कि उसकी दादी की तरह होंगी, और उस बच्चे को भी नहीं पता होगा कि वाकई वो दादी की तरह की हरकतें करता है या नानी की तरह करता है, क्योंकि बिविस में पड़ी हुई हैं. अब उनको ज़ाहिर जब तक हम लोग उनके साथ शांत नहीं होंगे, क्योंकि अच्छी भी आती हो सकती हैं और कुछ आती हो सकता है कि उस ज़माने में सही थी लेकिन इस ज़माने में वो नहीं चल रही. तो जब तक हम अपने बच्चों को नहीं बताएंगे तब तक वो ठीक नहीं करेगा. जैसे कि हमारा भी है कि हम लोग कुछ सीखते हैं, जैसे ये प्रोग्राम हो रहा है, यहाँ से हम सीखेंगे, थोड़ी सी अपनी ज़िंदगी के अंदर जाएंगे, उनमें जो खामियाँ या खूबियाँ हैं, जो खामियाँ उनको हम लोग कोशिश करेंगे कि दूर करें, जो खूबियाँ हम उनको और ज़्यादा आगे लेके आएंगे. तो इसलिए ज़रूरी होता है कि हम लोग वो चीज़ सोच के आगे लेके आएं और इस तरह की बातों को सीखें भी, और दूसरा अपनी ज़िंदगी ख़ास तौर पे उस पर एक बार नज़र ज़रूर डालें कि मेरी ज़िंदगी कैसी है, मेरे बच्चों के साथ कैसी है. और ये चीज़ है कि आप एक और भी चीज़ थी जो कि मेरे दिल को बहुत ज़्यादा लगी थी, बातों में हम लोग कर रहे थे, तो वहाँ पे हम लोग एक थेमा में आ गए थे कि जब हम लोग छोटे होते हैं तो शरारतें करते हैं, खुल के खेलते हैं, हंसते हैं, दोस्तों के साथ रहते हैं. माँ बाप जो है, हाँ, जैसे कि हमारे माँ बाप थे, उनका तरीका ज़रा मुख्तलिफ था कि वहाँ पर दोस्तियाँ थी लेकिन एक हद तक. हम लोग अभी तक मजाक करते होते हैं अपने बच्चों के साथ भी कि अबू जी का एक आंख का इशारा ये काफ़ी था कि पुत्र जी स्कूल से बैठ जाओ, अब शरारतें काफ़ी हो गई हैं, अब आराम से बैठो. तो ये उन्हें कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, बस वो एक आंख का इशारा काफ़ी होता था. हमारा है कि हम लोग बच्चे को आंख दिखा रहे हो तो कहता आगे से
یا پہاڑ ہے کیوں دیکھ رہے ہو. تو ان کو یہ خودر کا پتہ ہی نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ پتا تھا. لیکن اس زمانے میں یہ خودر بہت وکتی تھے. آڑے رہے نہیں یہ خودر کافی لوگ ہماری جو جنریشن ہے اس میں یہ خودر ہوں گے، لیکن ہمارے بچوں میں یہ خودر نہیں ہے کہ وہ نہیں سیٹ ہو رہے. اب ان کی غلطی نہیں ہے کہ ان کو وہ خودر نہیں سمجھ آ رہی، کیونکہ زمانہ بدل گیا ہے. تو سو ویکتی کے زمانے کے ساتھ ساتھ آپ بھی اپنے آپ کو بدلیں اور اپنے بچے کے ساتھ بدلیں. بچے کی جو ضروریات ہیں اس کے ساتھ آپ بدلیں اور ان کو پہنچیں. جیسے کہ اب میں آپ سے بات کر رہی تو سے کہ جب ہم چھوٹے ہوتے ہیں تو ہم لوگ رہتے ہیں کہ کھیلتے ہیں، شرارتیں کرتے ہیں. جیسے ہم بڑے ہوتے ہیں پھر ہمیں تھوڑا تھوڑا سمجھایا جاتا ہے، نہیں بیٹا جی اب آپ بڑے ہو گئے ہو، یہ شرارت نہ کیا کرو، اس طرح بات نہ کیا کرو، اس طرح نہ اٹھا کرو یا نہ بیٹھا کرو. اچھی بات ہے یہ روک ٹوک کی، اسی سے ہماری پرورش بھی ہوتی ہے. کچھ حرکتیں ہوتی ہیں ہماری جو بدلنے ہمیں محسوس ہماری بدلوائی جاتی ہیں اس طریقے سے ٹوک ٹوک کر. لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہمیں ڈراوے میں چلی جاتی ہیں کہ ہم ڈر اور سہمے رہتے ہیں، ہم کھل کے وہ انسان نہیں بنتے جو کہ ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم بنیں. اور جیسے پھر ہماری شادی ہوتی ہے تو پھر تو ایک قسم کا پورا ایک پہاڑ گرتا ہے ہمارے اوپر، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، کہ ایک دم سے ہمیں کہا جاتا ہے کہ اب تو آپ یہ حرکتیں کر ہی نہیں سکتے، یا اس طرح پر رہ ہی نہیں سکتے، یا بات نہیں کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ آپ کی شادی ہو گئی ہے، اب آپ بڑے ہو گئے ہو، اب آپ کی ذمہ داریاں آ گئی ہیں. تو ہماری تو وہ سوچ ادھر لگ جاتی ہے. اور دوسرا ایک ہے وہ ہماری شخصیت سی ہوتی ہے، اس کو تھوڑا سا ہم لوگ مارنا شروع کر دیتے ہیں. کچھ خود مارتے ہیں اور کچھ ہمارے ارد گرد جو رشتے دار ہوتے ہیں وہ بھی مارتے ہیں، صرف یہ ہمیں بار بار یاد دلا کر کہ جی آپ بڑے ہو گئے ہو. اور اس سے یہ کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنی تھوڑی فیشونیت کو کمزور کرنا شروع کر دیتے ہیں یا دبانا شروع کر دیتے ہیں. اس کا نقصان ہمارے کیا ہوتا ہے کہ جب ہم لوگ وہ شخص بننا چاہتے ہیں جو کہ ہم اصل میں نہیں ہیں، کہ آپ کی جو ریلیشن ہوتی ہے آپ کے پارٹنر کے ساتھ وہ بھی ایک کھوکھلی سی بن جاتی ہے، کیونکہ ہر وقت آپ ایک مس کے ساتھ چڑھا کر اس کے پیچھے آپ زندہ رہ رہے ہیں یا آپ وہ افیرے کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے جب آپ کو اتنی مشکل ہو رہی ہے اپنے آپ کو پہچاننے میں تو یا اس کو کیا اس زندگی کو گزارنے میں، تو جب دوسرا آپ کا پارٹنر ہوگا تو بیچارے کہ اس کے لیے بھی تو مشکل ہوگا نا کہ یہ ہے کیا بندہ، اصلیت کیا ہے اس کی. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری کافی لوگ اس طرح ہوتے ہیں کہ شادی شدہ جو خاص طور پہ ہوتے ہیں کہ جب انہیں ایک قسم کا سانس لینا ہوتا ہے تو وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں، اپنے دوستوں میں جا کر وہ کھل کے رہتے ہیں، ہنسی مذاق کرتے ہیں، بچپنا آتا ہے ان میں. لیکن گھر میں جیسے وہ گھر آئیں گے تو ایک دم سے اپنا وہ روب والا حصہ لے کے آئیں گے، یا پھر غصہ ہو رہے ہیں، یا پھر جب بات کرنی ہے تو سوچ کے کرنی ہے. مذاق کوئی کر دے گا تو اس کو آگے سے ڈانٹ دینا ہے، صرف وہ ایک ہولڈ چڑھا کے رکھنا کہ نہیں میں ایسا نہیں ہوں. یہ لڑکیوں میں بھی ہے اور لڑکوں میں بھی ہے. لیکن اگر آپ یہ چھوڑ دیں گے تو یقین جانے آپ کو باعث ضرورت نہیں پڑے گی کہ اپنے دوستوں میں جا کر آپ قسم کا شلپلیس کرنے کا. آپ گھر میں بھی شلپلیس کر سکتے ہیں، آپ کی ریلیشن بہتری ہوگی اپنی بیوی کے ساتھ بھی اور بیوی کی مرد کے ساتھ بھی. اور دوسرا سٹیپ ہمارا آتا ہے جب آپ ماں باپ بنتے ہیں تو تب تو ہمیں پھر اور ایک بار سکھایا جاتا ہے کہ نہیں بیٹا جی، یا پھر ہم خود بھی سیکھتے ہیں ساتھ میں کہ اب آپ تو ماں باپ بن گئے ہیں، اب ماں باپ بن گئے ہیں، اب تو اور ہماری ذمہ داریاں پڑ گئی ہیں. اور اگر ہم اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو ہمارا بچہ کیا سیکھے گا ہم سے؟ وہ تو بدتمیز ہو جائے گا. ہم نے تو رولے مدل بننا ہے بچے کے سامنے. اس رولے مدل میں ہم لوگ اتنا کو نقصان کر دیتے ہیں اپنا بھی اور بچے کا بھی کہ بچہ ہم سے دور ہونا شروع کر دے گا اور ہماری فیشونیت ہوگی وہ سٹرنگ سے سٹرنگ ہو جائے گی. کئی دفعہ ہماری اس طرح کی شکلیں بھی بن جاتی ہیں کہ ہم لوگ ہنستے بھی ایسا لگتا ہے کہ غصے میں ہیں، یا باتیں کر رہی ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ ہم غصے میں بات کر رہے ہیں. تو ہوتا بچہ پوچھے گا ماما آپ سنت کیوں؟ میں سنت نہیں ہوں بیٹا جی. نہیں آپ لگ رہی ہو، کیونکہ میں نے ظاہر اپنی شکل ہی اس طرح کی بنائی ہوئی ہے، میں باتیں جو اس طرح کی کرتی ہوں تو اس نے تو یہی سوچنا کہ ہے ہی اس طرح کی. تو بچہ مجھ سے دور ہی بھاگے گا اور وہ بھی اپنے دوستوں میں جا کر پھر اپنا کچھ شلپلیس کرے گا. تو میں یہ کہوں گی آپ سے کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا ریلیشن جو ہے بہتر ہو، آپس میں بھی، میاں بیوی کا بھی
اور بچوں کے ساتھ آپ کا، تو آپ ذرا سلیپلیس کریں. آپ کے اندر وہ جو چھوٹا سا بچہ چھپ کے بیٹھا ہوا ہے اس کو باہر نکالیں، اس کو کھلنے دیں، اس کو کھیلنے دیں، بچوں کے ساتھ بھی اس کو کھیلنے دیں. اور اس سے یہ ہوگا کہ بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کریں گے، کھیلیں گے. ہاں ان کو منع کریں، میں یہ نہیں کہتی کہ اب ان کو کھلی چھٹی میں لے جائیں، نہیں، کیونکہ بڑے تو آپ ہی ہیں، آپ کو پتا ہے کہ کیا چیز جائز ہے کیا چیز جائز نہیں ہے. لیکن جب آپ نے ریلیشن اس طرح کے بچے کے ساتھ بنائی ہوگی، ہنسی مذاق والی دوستانہ بنائی ہوگی، تو تھرو میں کہ پھر آپ کا بچے کو ان چیزوں سے منع کرنا بھی مشکل نہیں ہوگا، اور نہ ہی بچے کے لیے مشکل ہوگا کہ وہ چیزیں وہ چھوڑ دے حرکتیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ فیملی میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو کہ ہمارے کہتے ہیں کہ فیورٹر ہیں خاندان کے، یا پھر اس طرح بچوں کے بہت زیادہ فیورٹر ہیں. وہ کیوں بنے ہوتے ہیں؟ وہ اسی لیے صرف بنے ہوتے ہیں کیونکہ وہ بچوں کے ساتھ بچوں والی حرکتیں کرتے ہیں. اور جب پھر ان بچوں کو سمجھانے کا ٹائم آتا ہے تو وہی لوگ جو ہیں پھر ان کو سمجھا بھی لیتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ان کا ریلیشن بنا ہوتا ہے. اب ساتھ میں ایک یہاں پہ ایک سوال آیا، یہاں کومنٹار ہے، میں وہ بھی پڑھ لوں. Et barn har i tillegg til å bli næret av sunt kosthold og få tilfredsstilt sine fysiske og materielle behov, mer behov for oppmerksomhet og det følelsesmessige nærværet av foreldrene. Dersom det foreligger fravær av denne delen, så vil barnet være på søken etter å få aksept ute i samfunnet. Det av den grunn barnet føler seg mer trygge og komfortabelt med venner. جی بالکل، میں helt enig، یہی بات میں آپ سے کر رہی تھی کہ جتنا بچے کو ہم کمفرٹیبل گھر میں کر سکتے ہیں کہ وہ ایک قسم کا سلیپلیس کرے، اپنا ہنسے کھیلے، جس طرح اس کا دل رہنے کا اس کو ماحول دیں گے تو بچہ گھر میں رہے گا. اگر وہ ماحول نہیں دیں گے تو ظاہر بچہ وہ ڈھونڈنے کے لیے باہر جائے گا. اور جب بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا جائے گا ویسے ویسے ظاہر ہے وہ زیادہ سے زیادہ گھر سے ٹائم باہر گزارے گا، کیونکہ اس میں تھوڑی سی ہوتا ہے نا، ایک پھر اس میں بھی ایک آ جاتا ہے ریسپیکٹ، کہ ریسپیکٹ آپ کو کہاں سے مل رہی ہے. ریسپیکٹ اگر آپ کو ونر سے باہر سے مل رہی ہے، کیونکہ ریسپیکٹ ہماری ایک ضرورت ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ہم سب کی ضرورت ہے. میاں بیوی کو بھی، کہ بیوی کو میاں سے اور میاں کو بیوی سے ریسپیکٹ چاہیے، اسی طرح بچوں کو بھی ماں باپ سے ریسپیکٹ چاہیے اور ماں باپ کو بچوں سے ریسپیکٹ چاہیے. یہ سیدھی سا ایک قسم کا کہہ لیں ایک رشتہ سا ہوتا ہے یا پھر تھلت ہوتی ہے. تو اگر وہ چیز آپ کو نہیں مل رہی تو آپ باہر ہی جائیں گے نا. اور جب بچہ باہر جانا شروع کر دیتا ہے تو ضروری تو نہیں ہے کہ اس کو اچھی ہی ماحول کے، اچھی ہی صحبت کے لوگ ملیں. پھر وہ غلط صحبت میں چلا جاتا ہے، اور اس میں غلطی اس بچے کی نہیں ہے. میں پھر کہوں گی کہ کچھ حرکتیں ہوتی ہیں ہماری اپنی ہوتی ہیں، گھر والوں کی ہوتی ہیں، جس وجہ سے ہمارے بچے اس رستے پر چلنا شروع کر دیتے ہیں. اور پھر ہم لوگ کہنا شروع کر دیں گے نہیں فلاں دے مڑے نے میرے مڑے نو خراب کر دیتا، فلاں دی کڑی نال ہو رہا تو وہ انج ہو گیا. نہیں، ہو سکتا ہے وہ فلاں دی کڑی میں ہی ہوں، اس کی ماں جس نے اس کو اس رستے پہ چلایا ہے. اگر میں نے اس کو ٹائم نہیں دیا تو میری بھی تو غلطی ہو سکتی ہے. سامفن پویر کے کرتا ہے، میں کہتی ہوں، لیکن سامفن کی اتنی پوورکنی نہیں ہوتی جتنی کی پوورکنی گھر کی سی ہوتی ہے. اگر گھر کی جڑیں مضبوط ہوں گی، اگر آپ کا بچہ غلط رستے پہ چل بھی گیا ہے تھوڑی دیر کے لیے، لیکن گھر کی جڑیں مضبوط ہیں تو آپ بچے کو واپس لے آئیں گے. لیکن اگر گھر کی جڑیں جو ہیں کمزور ہیں تو آپ کا بچہ غلط رستے پہ چل گیا تو پھر آپ کو بہت مشکل ہوگی اس بچے کو واپس لانا. تو کوشش کریں کہ جڑیں جو مضبوط رکھیں، کیونکہ زندگی جو ہوتی ہے وہ ایک جیسی نہیں ہوتی. اور یہ میں بالکل نہیں کہوں گی کہ باہر سے نہیں پوورکنی ہوتی، پوورکنی ہوتی ہے، کیونکہ اس پہ میں ابھی بات کرنے لگی ہوں آگے اس سے. کیونکہ آج کا ٹاپک میں نے یہی رکھا ہوا تھا کہ ایک تو بچے کی ابتراگل سے پہ، اور آگے سے پھر اس کا آگے وائین کہاں جاتا ہے کہ ہماری لاپرواہیاں جو ہوتی ہیں جو بچپن میں ہم ان کے ساتھ کرتے ہیں، اس کی کنسیکوینس ہمیں اس کی بڑی عالدر میں ہمیں ملتی ہیں، جہاں پہ ہم لوگ روتے ہیں پھر. اور ظاہر ٹائم گزر چکا ہوتا ہے، ہم اس کو واپس تو نہیں
ٹائم کو سنو کر سکتے ہیں کہ کاش میرا بچہ چھوٹا بیبی ہو جاتا اور میں دوبارہ اپنی یہ حرکتیں جو ہے وہ فراندرے کر کے اس بچے کو واپس لے آؤں. نہیں داڑ فرشائند، لیکن شاید ہوتا نہیں ہے، لیکن کچھ چیزوں میں واقعی فرشائند ہو جاتا ہے کہ جیسے کہ بچے جو ہوتے ہیں ان کے دوست مختلف ہوتے ہیں، اور جو دوست بھائی وہ بنائے گا پہلے تو اس کے دوست اس کی ہم عمر کے ہوں گے، ان سے ان کو بچانا یا ان کے ساتھ اس کا تعلق رکھنا اچھی بات ہے، سنت ہے اگر وہ دوست بھی سنت ہیں. لیکن جیسے اس کی عمر بڑھتی جائے گی تو دوست بھی بدلتے جائیں گے، ماحول بھی ہو سکتا ہے شاید وہ اس پہ جانا چاہے جہاں پہ اس کو لگتا ہوگا یہ سکون والا ماحول ہے، یا پھر وہ ایک ریکروتھیری سی آ جاتی ہے، کریمنل بھی جہاں پہ آ جاتے ہیں، یا وہ بھی دیکھتے ہیں کہ بچہ بہت زیادہ باہر رہتا ہے، اداس رہتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا، میں نے شاید آپ نے نہ دیکھا، لیکن میں شاید میرا اس چیز پہ دھیان بہت زیادہ جاتا ہے، تو میں کئی دفعہ سینٹر وغیرہ میں جاتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں مرجھائے ہوئے چہرے دیکھتی ہوں بچوں کے، جہاں پہ صاف نظر آ رہا ہوتا ہے، گھر کی تصویر نظر آ رہی ہوتی ہے ان کی. اور ظاہر میں اگر دیکھ سکتی ہوں تو جو کریمنل ہیں جو وہ اسی ماحول میں چیک کرتے رہتے ہیں، وہ تو ایک دم سے دیکھتے ہوں گے کہ یہ بچہ ہمارے کام کیا ہے، پھر وہ اس کے پیچھے لگیں گے، وہاں سے پھر وہ ریکروتھیرنگ کریں گے، تھوڑا تھوڑا اس کو ساتھ اپنے لگائیں گے، پیار کریں گے، جو اس چیز چاہیے اس بچے کو وہ اس کو دینا شروع کر دیں گے. پھر وہیں سے وہ بچہ سمجھے گا یہ تو میرے سکے ہیں، پھر ان سکوں میں چلا جائے گا، وہاں سے پھر وہ ظاہرہ وہ غلط کام کرنا شروع کر دے گا. کئی ہوں گے ان کی طرح کریمنل بن جائیں گے، کئی ان کے لیے کام کرنا شروع کر دیں گے. اس طرح بچہ آگے آگے وہ قسم کا دلدل میں پھنستا جائے گا. پھر ماں باپ کی آنکھیں کھلتی ہیں، اپنی جو ان کی لڑائیاں ہوتی ہیں یا پھر اپنی جو غلطیاں ہوتی ہیں پھر انہیں وہ سمجھ آنی شروع ہو جاتی ہے. پھر وہ رونا شروع کر دیتے ہیں کہ کاش جب یہ بچہ چھوٹا تھا تو کاش میں اپنے آپ کو بدل لیتا، کاش میں یہ لڑائی نہ کرتا، کاش یہ ایسے نہ ہوتا. یہاں پہ ایک اور کمنٹار آیا، سب سے پہلے والدین کو اپنی دوستیوں پہ نظر ثانی کرنا ہوگی. جی بالکل، ظاہر ہے جس طرح کے میرے دوست ہوں گے تو میں بچے کو دکھا رہا ہوں، میں سمجھا رہا ہوں کہ بچہ ہاں ایک اور گرایت اکثر تھے آئیے تم دوستیاں کرتے جاؤ ان کے ساتھ. جب میرے اس طرح کے دوست ہیں تو بچہ بھی چاہے سمجھے گا کہ ہاں گرایت میرے بھی دوست اس طرح کے ہو گئے تو کیا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، ماما پاپا کو یہ تو ہے نا. تو اس لیے ہم رول ماڈل ہیں اپنے بچوں کے لیے. جو حرکتیں ہم کر رہے ہیں، اٹھنا بیٹھنا، بچے کو جو ہم سکھا رہے ہیں وہ نہیں بچہ سیکھے گا، جو بچے کو نظر آ رہا ہے بچہ وہی سیکھے گا. تو اس لیے اپنے اوپر نا ایک نظر ڈالتے رہیں ہر وقت کہ کون سی ایسی چیز ہے میری جو کہ بچے کے اوپر بری اثر ڈال سکتی ہے. ہر وقت یہ نہیں کہ آپ بچے کو بیٹھ کر آپ بے شک گھنٹہ 2 گھنٹے کا درس دے دیں، اسلام کا دے دیں اس کو، یا پھر اس نے زندگی کیسے گزارنی ہے، یا پھر اور اچھی باتیں کیا ہیں، بری باتیں کیا ہیں، نشہ کیا ہے، چوری کیا ہے، اگر آپ اسکول نہیں جاؤ گے تو کیا ہوگا. سکھاتے رہیں. بچہ بھی جیسے آپ بات کر کے 2 گھنٹے بعد اپنے کاموں میں لگ جائیں گے، اپنی حرکتوں میں جو آپ کی ہیں انہی میں لگ رہیں گے، تو بچہ بھی سن کے دیکھے گا اچھا ہاں ٹھیک ہے سنانی تو سنا لی ہے، لیکن دیکھ تو کوئی بچہ کچھ ہو رہا ہے. تو جو آپ سکھا رہے ہیں اس کو تھوڑا سا اپنے اندر بھی کریں کہ جو میں نے سکھانا ہے اس کو میں نے اپنانا بھی ہے. جب میں سب سے پہلے میں اپناؤں گا تو میرا بچہ بھی اپنانا شروع کر دے گا اس کو. اگر میں خود نہیں اپنا رہا تو میرا بچہ کیسے اپنائے گا. سو یہ بڑی غور کی بات ہے. انشاءاللہ آگے سے بھی ویسے میں نے نا کیونکہ یہ گپ شپ کا جو ہمارا پروگرام ہے یہ میں زیم کے ساتھ کرتی ہوں، تو یہاں پر ہم لوگ ہر قسم کا ایک تھیما جو ہے وہ تھاپ کرتے ہیں. تو اس کے ساتھ جو میں نے ایک علیحدہ ایک کھانا بنایا ہوا ہے، کیونکہ اللہ کا شکر ہے کہ میری آج کل کام کچھ اس طریقے کا ہے کہ میرے پاس فارغ ٹائم بہت زیادہ ہوتا ہے، اور میں سوچتی ہوں کہ اللہ نے اگر مجھے یہ مہلت دی ہوئی ہے تو کیوں نہ میں اللہ کے لیے کام کرنا شروع کر دوں. اگر اللہ نے مجھے فارغ ٹائم دیا تو اللہ کے لیے میں وہ ٹائم بھی صرف کر دوں. تو اس لیے میں نے اس کانال کو زیادہ سے زیادہ
बड़ा करना शुरू कर दिया कि यहाँ पे ये हम गपशप होगी। और मुझे कुछ फॉर स्पेशल आई थी कि पाकिस्तान वालों से कि मैं शादी पे बात किया करूँ, कि माँ बाप का नहीं, उसका मियाँ बीवी का जो रिश्ता है वो कैसे मजबूत हो सकता है उर्दू में, और ये जो बानोतरा से यानी कि बच्चों के परवरिश पे भी बात किया करूँ। इसके अलावा मैंने अपना एक अलहदा ग्रुप बनाया जो कि मेरा काफ़ी पुराना था, लेकिन मैं उस पर काम नहीं कर रही थी, लेकिन दोबारा मैंने काम शुरू किया। तो वहाँ पे मैं सिर्फ नाविजम में बात किया करूँगी। तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ें हो जाएंगी, इकट्ठी हो जाएंगी, तो मैं उनको थोड़ा कहने उसको सुठेरिंग करने के लिए यहाँ पे उर्दू में किया करूँगी, तो उधर मैं नाविज में किया करूँगी। और ये बुध को हुआ करेंगे दिन को 11 बजे जो नाविज में, वो एक अलहदा ग्रुप है, वो मैंने इसमें लिंक भेजा हुआ है उसका। और यहाँ पर 12 बजे होगा दिन के, और पाकिस्तान के शाम 4 बजे का टाइम होगा जब मैं यहाँ पे पाकिस्तान उर्दू में बात किया करूँगी। हाँ, और कुछ मुझे पूछ रहे थे कि जिनके पास फेसबुक नहीं है तो वो कैसे ये प्रोग्राम दे सकते हैं। हाँ जी, उनके लिए कि मैं यूट्यूब पे भी हूँ, अगर आप चाहें तो वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। सो इसकी आगे अगर इसको चलाएं तो इंशाल्लाह आगे जो प्रोग्राम आएंगे तो उनमें मैं बाकायदा आपको चीज़ इस पे थोड़ा सा जो होता है ना, बच्चों के एक फासिर होते हैं, उन फासिर का आपके बारे में भी बताऊंगी कि जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो वो उसकी उत्विकलिंग किस तरह होती है, फिर उसके बाद जो उसके पहले जो 2 साल होते हैं उनमें किन किन चीज़ों की ख्याल रखना चाहिए। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता ऊपर से यहाँ तक कि बच्चा जब 22 साल का होता है, वैसे तो कहते हैं 18 साल का जो है बच्चा नहीं होता, वो तो अब जवान हो जाता है, लेकिन हम माओं के का ये है कि जैसे कि मैं भी अब 46 और की हो गई हूँ, अपनी अम्मी की मैं भी बच्ची ही हूँ, इसी तरह हमारे भी बच्चे बेशक वो 70-80 साल के भी हो रहेंगे हमारे बच्चे ही। तो ज़ाहिर वो उनकी उत्विकलिंग के बारे में बताऊंगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर मुझे लिखिएगा, ताकि ये मैं इस टॉपिक को आगे लेके चलूँगी, लेकिन ज़हीन के प्रोग्रामों को मैं ख़राब नहीं करूँगी, क्योंकि उनका अपना एक प्लान होता है कि वो उस तरीके से वो चलाते हैं। लेकिन मैं इसके अलावा जो उन उस्तागिर को इस पे मैं बात करनी शुरू कर दूँगी। तो आप कोई है आपके पास कोई इस तरह की कमेंटार जो कि आप समझते हैं कि दूसरों को भी उससे सीख सकते हैं या भी मैं भी सीख सकती हूँ, तो ज़रूर यहाँ पे लिखें, क्योंकि मैं भी बातें कर रही हूँ यहाँ पर, और मैंने तैयारी की थी प्रोग्राम की, लेकिन मुझे आदत हो चुकी है कि ये प्रोग्राम मैं ज़हीन के साथ करती होती हूँ, तो ज़्यादा फिर मैं आज लिखा हुआ। हाँ, एक चीज़ मुझे खाने आए दिल था लाइव जी, चांद बीबी ज़रूर, क्यों नहीं। आप अभी सोच रहे थे या कि बाद में कह रही हैं, वरना मैं आपको अभी लिंक भेज देती हूँ। इससे अच्छी बात कौन सी है, क्योंकि अकेले बात करने में मज़ा नहीं आता, साथ में कोई साथी हो तो फिर सही मज़ा आता है। तो चांद बीबी मैं आपको अभी लिंक भेज रही हूँ। फ्लागर मैं ये सिर्फ थोड़ा सा अभी लाइव करके जी चांद बीबी मैंने आपको लिंक भेज दिया, तो आप जाकर देख लें अपने मैसेंजर में, वहाँ पे पड़ा होगा ना, तो उससे आप क्लिक करेंगे तो आप लाइव आ जाएंगे। और इससे अच्छी बात कौन सी है, और आपके साथ प्रोग्राम करना, तो ये तो मेरी खुशकिस्मती होगी, मैं तो ये मानूंगी। तो हाँ, एक होता है खुमनी का शून, क्योंकि कई दफ़ा होता है कि हम लोग कुछ बातें हम लोग करना चाहते हैं अपने बच्चों के साथ, लेकिन हम लोग उसको समझाने में जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं वो हो सकता है कि सख्त हो, और वो बच्चा समझेगा कि ये मुझे डांट रहे हैं, लेकिन आप डांट नहीं रहे, हम समझा रहे हो। या कई दफ़ा होता है कि हम लोग बच्चे के साथ बात कर रहे होते हैं और बहुत ज़रूरी बात होती है, और हमारे दिल होता है कि बच्चा हमें फ़ौरन जवाब दे, लेकिन बच्चा खामोश होता है, तो हम समझते हैं कि वो शायद बदतमीज़ी से हमारे साथ बदतमीज़ी कर रहा है, लेकिन वो बच्चा बदतमीज़ी नहीं कर रहा होगा, शायद उसको टाइम चाहिए सोचने के लिए, या अपने दिमाग के अंदर वो सोच रहा होगा कि अगर मैंने मामा या पापा को इस तरह जवाब दिया तो मामा पापा गुस्से तो नहीं हो जाएंगे, या ये चीज़ मैं पापा को बताऊं या ना बताऊं, वो अपने साथ एक किस्म का युब्बे कर रहा होगा। आप